जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान यूसुफ मेरा नाम है और प्रोफ़ेसर यूसुफ शदाई एक बहुत बड़ा हवाला मेरे वालिद साहब का मेरे साथ। तो आज जो है ना हम बात करेंगे प्रोफ़ेसर यूसुफ शदाई साहब की। उन्होंने ज़िंदगी में कैसे इस मुल्क की खिदमत की, इस पे बात करेंगे। प्रोफ़ेसर यूसुफ शदाई एक उस्ताद थे, मुफक्किर थे, फ़लसफ़ी थे। बहुत से लाहौर के और बाहर के कॉलेजेस में पढ़ाते रहे। ख़ास तौर पे वो पंजाब के जो लाहौर के बाहर के इलाके हैं वहाँ पे वो एज़ अ प्रिंसिपल रहे, कसूर में रहे, भाई फेरू साइड पे, शेखुपुरा साइड पे, शरफपुर, इस तरह से वो प्रिंसिपल रहे। तो बहुत सी किताबों के ऑथर हैं। फ़लसफ़े पे उन्होंने काफ़ी किताबें लिखी। एक शायर थे और बहुत अच्छा कलाम उनका मौजूद है। वो अपने आप को शायर कहते नहीं थे, लेकिन फिर भी उनकी काफ़ी 8 से ज़्यादा किताबें उनकी शायरी की हैं। तो आज हम कुछ उनकी जो तसनीफ़ है हम उस पे बात करेंगे। उनकी मुस्लिम फ़लसफ़ा सबसे पहली एक किताब, सबसे पहले जो उनकी किताब आई थी 80s में, मुस्लिम फ़लसफ़ा, उसका ग़ालिबन ये वाला जो है एडिशन पहला था। इसके बहुत से एडिशन छपे और उसके बाद ये और उसके बाद भी होते रहे। ये उनकी ज़िंदगी में एक बहुत ही अच्छी किताब थी और हमारे बहुत ही अच्छे प्रोफ़ेसर डॉक्टर अब्दुल खालिक जो चेयरमैन रहे फ़लसफ़ा डिपार्टमेंट के पंजाब यूनिवर्सिटी के, वो दोनों ने मिलके ये किताब लिखी थी। और ये एक फ़लसफ़े के ऊपर एक इंतहाई ऑथेंटिक बुक रही और एक अरसे तक और अभी तक मीन्स के कई दहाइयों तक फ़लसफ़े के स्टूडेंट्स इससे मुस्तफ़ीद होते रहे। और असातिज़ा जो फ़लसफ़े के थे उस दौर के बड़े-बड़े जो नाम थे, उन्होंने इस किताब को बहुत ज़्यादा सराहा और इस किताब को बहुत ज़्यादा पज़ीराई मिली, मुस्लिम फ़लसफ़ा। फिर उसके बाद उनकी बहुत सी किताबें हैं। एक तसरीहात फ़लसफ़ा उनकी ज़िंदगी की आखिरी कुतुब में से एक है। इसमें उनके फ़लसफ़े के मज़ामीन थे, बहुत अच्छे मज़ामीन, मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे ऊपर उन्होंने इस पे बात की है, जैसे कि इल्लामा इकबाल और इश्क़ रसूल, इकबाल का नज़रिया तालीम और इस तरह के फ़िक्र इकबाल के मुबादियात और तसव्वुफ़ की माहियत, इस तरह के मज़ामीन इसमें बहुत से बड़ी अच्छी कुतब में इनका शुमार होता है तसरीहात फ़लसफ़ा के नाम से। इसी तरह से उनके मज़ामीन की किताब है निगारशात। ये भी बहुत अच्छी कमाल इसको पज़ीराई मिली और इसमें भी फ़लसफ़े के मज़ामीन हैं बड़े अच्छे और बहुत अच्छी इसमें एक फ़लसफ़ियाना हमें एक फ़िक्र मिलती है। एक उनकी किताब जो पढ़ाई जाती रही, इनमें से अक्सर किताबें ख़ास तौर पे मुस्लिम फ़लसफ़ा जो है वो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई जाती रही हैं। अभी निगारशात और मुबादियात फ़लसफ़ा, तसरीहात फ़लसफ़ा, ये तो नहीं पढ़ाई जाती रही, लेकिन मुताला अखलाकियात भी उनकी ऐसी किताब है जो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई जाती रही और बहुत पढ़ाई जाती रही। बहुत ज़्यादा इस पे लोगों ने इस पे अच्छा अपने राय का इज़हार किया और ये बाकायदा हमारे फ़लसफ़े के निसाब का हिस्सा थी। इसी तरह से एक और उनकी किताब मुताला फ़लसफ़ा यूनान, अज़ीज़ बुक डिपो ने, ये तकरीबन सभी किताबें सिवाय चंद एक के, अज़ीज़ बुक डिपो, अज़ीज़ बुखारी साहब बहुत अच्छे इल्म दोस्त शख्सियत थे, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। उनके वो एक अच्छे पब्लिशर थे, तो उन्होंने ये सारी किताबें छापी। मुताला फ़लसफ़ा यूनान, ये एक बड़ी अच्छी ये भी किताब थी कि इसमें यूनानी फ़लसफ़े को उन्होंने अपना मौजू बनाया। इसी तरह से उनकी काफ़ी कुतुब जो थी वो इंटरमीडिएट में और बीए में और एमए में पढ़ाई जाती थी, जो दरसी कुतुब थी। तो ये भी सभी अज़ीज़ बुक डिपो ने छापी, जैसे अज़ीज़ आसान नफ्सियात, उनकी नफ्सियात पे भी कुछ किताबें हैं, तो ये मुख्तलिफ अदबार में छपती रही हैं। और एक मुबादियात फ़लसफ़ा, ये भी उनकी किताब एक बहुत अच्छी है। ये 11वीं जमात के लिए इसके ऊपर लिखा हुआ है, 11वीं जमात के लिए, 12वीं जमात के लिए, और पहले जैसे बीए था तो बीए के लिए के स्टूडेंट्स के लिए ये, बाकायदा फ़लसफ़े के स्टूडेंट्स के लिए ये। और बल्कि आपको ये भी बताता चलूँ कि जो उनकी कई कुतुब है, जैसे कि ये मुस्लिम फ़लसफ़ा है, ये बेशुमार डिपार्टमेंट्स में पढ़ाई जाती रही है। इन्हीं के स्टूडेंट्स के अलावा आर्मी में भी ये पढ़ाई जाती रही है। आर्मी को भी फ़लसफ़े से रूशनास कराने के लिए ये पढ़ाई जाती रही, और बहुत से इदारों में, ये बड़े-बड़े इदारों में ये किताब जो थी वो लागू थी।
اور اس کتاب کے حوالے سے آپ کو میں ایک بتاتا چلوں ایک بات کہ یہ علی گڑھ یونیورسٹی انڈیا میں بھی پڑھائی جاتی رہی تھی، اور ہمارا پنجاب یونیورسٹی کا ایک وفد گیا تھا پروفیسرز کا علی گڑھ یونیورسٹی. تو اس وقت ابو میرے والد صاحب حیات تھے، پروفیسر یوسف شدائی. تو وہ اس وفد کے ساتھ جو ہے نا وہ لوگوں نے جب بات کی اور مسلم فلسفے کی بات کی تو بہت حیران ہوئے. اچھا آپ پروفیسر یوسف شدائی صاحب سے آپ ملے ہوئے ہیں، آپ جانتے ہونے. جی ہم تو اکٹھے ہوتے ہیں. ابو کے دوست ان میں شامل تھے پروفیسر حضرات میں. تو انہوں نے انڈیا والوں نے اس کتاب کی بہت تعریف کی اور کہا، ظاہر ہے وہ مسلم ہوں گے جو علی گڑھ یونیورسٹی کے تھے پروفیسر حضرات، تو انہوں نے بہت اس کو سراہا اور بہت ہی ابو کی تعریف کی. جو کہ وہ وقت جب واپس آیا تو انہوں نے اس پہ ڈسکس کیا. نفسیات کے اوپر ان کی کافی کتب ہے، چھوٹی چھوٹی کتابیں اس وقت میسر تو نہیں ہیں، لائبریری میں کہیں موجود ہوں گی، لیکن یہ جو میجر کتابیں ہیں وہ ہیں. تو اس طرح کی چھوٹی کتابیں جو مختلف کلاسوں میں لگی ہوئی تھی وہ تو کافی تعداد میں ہیں. اچھا اب ہم بات کرتے ہیں ان کی شاعری کی. وہ اپنے آپ کو شاعر کہتے نہیں تھے، لیکن ان کی کافی کتب جو ہے نا وہ شاعری کی بھی ہیں. سب سے پہلے یہ جو ہے نا بدعت حضور کی، یہ ایک ایسی خوبصورت کلام ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کے اوپر انہوں نے لکھا ہے. اور یہ اتنی آپ کوئی بھی شعر کوئی بھی ان کا نعت اٹھا کے دیکھ لیں، اتنی اچھی اس میں انہوں نے اتنے اچھے انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ویسے تو تعریف بیان کی نہیں جا سکتی، کسی میں اتنی وہ مجال نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح حق ادا کر سکے کہ ان کی تعریف کا. لیکن یہ بھی بات ہے کہ جو ہم تعریف کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ درجات اپنے ہی ہم اوپر لے کے آتے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھی شاعری اس میں کا ذوق بھی اس میں آپ کو ملے گا. اچھا ان کی سب سے پہلی کتاب جو تھی نا وہ آتش غم تھی شاعری کے حوالے سے، اور اس میں بہت ہی خوبصورت غزلیں، کمال قسم کی غزلیں ہیں. اور جس غزل کو بھی آپ پکڑیں، جس کو بھی دیکھیں تو وہ کمال ہی اس میں بات ہوتی ہے. اتنی خوبصورت اس میں آپ کو ردم ملے گا، جو بھی بڑی جس کو کہتے ہیں نا رچ پوئٹری، یہ آپ کو اس میں ملے گی. آپ کو کوئی بھی اگر میں نکال کے دوں، جیسے کہ ان کی غزل بڑی مشہور یہ غزل تھی، سونی پری ہے محفل رندہ تیرے بغیر، ہے میں کدے کا میں کدا ویراں تیرے بغیر، غمگی فضا افسردہ ستارے اداس چاند، شیرازہ جہاں ہے پریشاں تیرے بغیر، رگ رگ میں بجلیوں کی طرف ہے رچی ہوئی، بے کیف ہے فضائے گلستاں تیرے بغیر، ڈوبی ہوئی ہے غم کے ستاروں کی روشنی. یہ بڑی جو ہے نا اچھی پوئٹری اس میں بہت خوبصورت جو ہے نا آپ کو آتش غم میں ملے گی. اس کے بعد ان کی ایک اور بہت اچھی دل دریچے، یہ کمال قسم کی، یہ بھی ایک ان کی شاعری، اس میں پنجابی کا بھی کچھ حصہ ہے اور ان کی غزلیات کا بھی کچھ حصہ ہے. میں آپ کو جو ہے ایک غزل کا آپ کو سنا دیتا ہوں، چند ایک اشعار. جیسے اہل جہاں سے غم کا صلہ مانگتے رہے، ہم لوگ پتھروں سے خدا مانگتے رہے، کیا حوصلہ ہے جبر مسلسل کے باوجود، ہم لوگ زندگی کی دعا مانگتے رہے، ٹوٹے شجر سے جو تو بگولوں کی زد میں تھے، پتے خزاں سے در سے فنا مانگتے رہے، کس بانگ پن سے ہم نے گزاری ہے زندگی. یہ جو شعر ہے، یہ دو اشعار ان کے جو ہے نا اس غزل کے ان کی قبر کے کتبے پہ بھی لکھے ہوئے ہیں. کس بانگ پن سے ہم نے گزاری ہے زندگی، کس تم کنت سے پاسے رضا مانگتے رہے، شہدائی مثل سایہ ابر رواں تھے ہم، اڑتی مسافتوں سے بقا مانگتے رہے. تو یہ دل دریچے کی یہ بہت اچھی. اسی طرح سے حرف تمنا ان کی شاعری کی کتاب ہے، بہت ہی اچھی. اس میں بڑی زبردست قسم کی غزلیں بھی ہیں اور اس میں بھی پنجابی کا بھی اس میں موجود ہے. یہ ابو کی جو ہے نا پنجابی کی شاعری. اور اس کے علاوہ متاع درد ایک بہت اچھی ابو کی کتاب متاع درد، یہ بھی غزلیات کا مجموعہ ہے اور کمال قسم کی اس میں شاعری تھی، اور یہ ابو کی شاعری کی آخری کتاب تھی. تو یہ ابو کی کچھ کتابیں ہیں، کچھ ابھی موجود نہیں ہیں. تو پروفیسر یوسف شدائی کو آج ہم ڈسکس کر رہے تھے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ابو کی جو جتنی اچھی غزلیں ہیں وہ بھی آپ کو سنائیں گے. آپ اپنے کمنٹس میں اگر ہمیں بتائیں گے کہ آپ کو کیسی لگی تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم ایک ویڈیو بنائیں گے، اور بہت سی ویڈیوز ہم ان کے غزلوں پہ اور پنجابی کے کلام پہ بنائیں گے. بہت شکریہ.